अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेज़बान मलिया हाशमी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, बात करेंगे पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर, जो इस वक्त बहुत ही दिलचस्प मोड़ इख्तियार कर चुकी है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि सेनेट इंतखाबात में ओपन बैलेटिंग के हवाले से जो रेफरेंस दायर किया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसकी हेयरिंग जारी है। अब ये हेयरिंग जो हो रही है, इसमें चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज बड़ी ज़बरदस्त बात की। उन्होंने जो ये कहा कि वो लोग जो ओपन बैलेट के ख़िलाफ़ बात करते हैं, जो कहते हैं कि हमें खुफिया वोटिंग का हक़ मिलना चाहिए, वो दरअसल ये चाहते हैं कि सेनेट इंतखाबात में वही जोड़ तोड़ की सियासत पुराने वक्तों की तरह चलती रहे, और वो नहीं चाहते कि शफाफ सिस्टम हो। इससे मुराद ये थी उनकी स्टेटमेंट की कि शफाफ निज़ाम तो तभी आएगा ना कि जब आपको यकीन हो कि आपकी पार्टी के हर शख्स ने आपके मुंतखब करदा जो कैंडिडेट है उसको वोट किया है। लेकिन माजी में भी हमेशा ये होता रहा कि लोग बिक जाते थे और ये करोड़ों रुपए की बोलियां लगती थीं। एक एक सीट के लिए करोड़ों रुपए रिश्वत में देने पड़ते थे और वफादारियां तोड़ी जाती थीं। बहरहाल इसमें एक तरह से इमरान खान के मौक़िफ़ की तायद कर दी है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की इस स्टेटमेंट ने। अब देखते हैं कि इसमें ओपन बैलेट के हवाले से फ़ैसला इसके हक़ में आता है, इसके ख़िलाफ़ आता है। लेकिन बहरहाल ये जो एक स्टेटमेंट है, ये बहुत पावरफुल है। जो उन्होंने ये कहा कि ओपन बैलेट के ख़िलाफ़ जो लोग बात कर रहे हैं, लगता है कि वो पुराने ख़रीदो फ़रोख्त के निज़ाम के ही हामी हैं और वो चाहते हैं कि पुराना निज़ाम चलता रहे। हामिद मीर साहब ने आज एक हस्बे आदत, जैसे आपको पता है कि वो लंबी लंबी छोड़ते हैं, तो उन्होंने हस्बे आदत फरमाया कि ये जो इमरान खान ने स्टेटमेंट दी है ना, इस पे जो बड़े खुश हो रहे हैं लोग कि जी बड़ी बात कर दी है इमरान खान ने कि मैं इस्तीफ़ा तब दूंगा अगर आप ये अपोजिशन जमातें लूटी हुई रकम वापस कर दें पाकिस्तान को। तो वो ये कहते हैं कि ये पीडीएम के प्रेशर में नहीं की उन्होंने, ये कहीं और से प्रेशर आ रहा है, किसी और ने इमरान खान को दबा रखा है कि आप इस्तीफ़ा दें। अब ये मैं समझती हूँ कि बड़ी अजीब सी बात कर रहे हैं हामिद मीर साहब। कहीं और का प्रेशर तो हामिद मीर साहब, आप बहुत अरसे से ख्वाब देख रहे थे, ख्वाहिश रखते थे आप बहुत अरसे से कि कहीं और से इमरान खान के ख़िलाफ़ प्रेशर आए, लेकिन वो प्रेशर कहीं और से नहीं आया। हम सब ने देखा कि चाहे वो करतारपुर कॉरिडोर हो, चाहे वो जो द टी टेस्ट फैंटास्टिक कहता था अभिनंदन, जिस वक्त मतलब अल्लाह माफ़ करे पाकिस्तान भारत की बिल्कुल जंग तक नौबत आ गई थी और मोदी ने इस मिस एडवेंचर को एग्जीक्यूट करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, तो वहाँ पे अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की हुकूमत सेम पेज पर थे। खुदा न खास्ता नवाज शरीफ साहब की हुकूमत होती उस वक्त, तो अल्लाह माफ़ करे पता नहीं क्या होता, क्योंकि मियाँ साहब की ज़्यादातर हमदर्दियाँ तो हमने अक्सर देखा है कि भारत के साथ ही होती हैं। जो कल इनके कुछ नाराज़ नून लीगी अरकान असम्बली हैं, उन्होंने भी ये बात की कि ये जिस किस्म के बग़ैर वीज़ा के शादियों पे बुलाया जाता था, खाने हो रहे हैं, दावतें उड़ रही हैं, तो ये सब कुछ किसी महज़ब मुल्क में नहीं होता, किसी महज़ब सियासत में ये नहीं होता कि आपके मुल्क में आपके दुश्मन मुल्क का जो उनके करता धरता हों, जो राइट हैंड हो रॉ का, जो राइट हैंड हो मोदी का, वो बग़ैर वीज़ा के फिर रहे हैं। और मोदी साहब भी तशरीफ़ ला रहे हैं, और किस चीज़ पे? पाकिस्तान के किसी इवेंट पे नहीं, नवाज़ शरीफ साहब की नवासी की शादी पे, मरियम की बेटी की शादी पे। तो सवाल तो उठेंगे। सो ये बड़ा अब दिलचस्प मोड़ आ गए। अब देखते हैं आगे क्या होता है। और फजलुर रहमान साहब भी अभी जो हम ये आज एज़ वी स्पीक इस वक्त, अब पार्टी मीटिंग आज 6 बजे पीएमएलएन की भी थी शाम को, और इसी तरह पीपल्स पार्टी और फजलुर रहमान भी अपनी अपनी जमात में जो है वो मुशावरत कर रहे हैं। कल 4 फरवरी को इनकी जो ग्रैंड एक वो मीटिंग होगी पीडीएम की, जिसका आपने देखा कि जिस तरह पहले ये बुलंदों वाला दावे करते थे, आर या पार उस तरह की बातें करते थे, ये अब नहीं कर रहे उस तरह की बातें। ये तो ज़रूर कहते हैं कि 4 फरवरी को हम फ़ैसला करेंगे, हम बताएंगे हमारा अगला लाइहा अमल क्या है। लॉन्ग मार्च की तारीख़ के हवाले से भी बात की जा रही है कि शायद पता चल जाए, क्योंकि पीएमएलएन बहुत ज़ोर डाल रही है, जरदारी नहीं मान रहा। जो मेरी पीएमएलएन में बात हुई है, पीएमएलएन की टॉप लीडरशिप का ये कहना है कि जरदारी ने हमें ना इस्तीफ़ों पे सपोर्ट किया है और ना ही हमें लॉन्ग मार्च में सपोर्ट कर रहे हैं। जरदारी ने कहा है कि आप
اگر ویسے جلسہ کرنا ہے، کوئی شغل لگانا ہے، کوئی ایک آدھ دن آنا ہے تو وہ جی بسم اللہ پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ کھڑی ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ لانگ مارچ ہوگا جس میں ہفتہ 10 دن کی کوئی گیم ہو یا کوئی دھرنا دینے کی بات ہو یا استعفے دینے کی بات ہو، تو ایسا کوئی کانکریٹ سٹیپ لینے میں پیپلز پارٹی کی طرف سے آپ مدد نہیں پائیں گے. یہی وجہ ہے کہ آج شاہد خاقان عباسی صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی کہ اگر پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ اس طرح سے تعاون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور اگر ان کی پالیسی ڈیفرنٹ ہے تو وہ پھر بتا دیں، وہ اپنی راہیں الگ کر لیں. تو راہیں تو جناب پہلے ہی الگ ہو چکی ہیں. پیپلز پارٹی کوئی آپ کی محبت میں نہیں چل رہے آپ کے ساتھ، وہ حب علی سے زیادہ بغض معاویہ میں چل رہے ہیں. وہ صرف عمران خان کو اپوزیشن برائے اپوزیشن، وہ ٹف ٹائم دینے کے چکر میں صرف آپ کا ساتھ دے رہے ہیں. ادروائز جہاں جہاں آپ نے کھل کر کھیلنے کی کوشش کی، آپ نے نظام کو چیلنج کیا، جہاں جہاں وہاں وہاں فضل الرحمان اور مریم کو زرداری نے بالکل کلیئر کٹ ان کو بتایا کہ میں آپ کے ساتھ نہیں کھڑا. سو بڑی اب آگے دیکھتے ہیں، بڑی دلچسپ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. اور فضل الرحمان صاحب اور مریم کے لیے اوبویسلی بڑا یہ ڈپریسنگ ماحول اس وقت بن چکا ہوا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ 4 فروری سے پہلے، یعنی آج کل پرسوں گزرے ہوئے دنوں میں، مریم یا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے آپ کو کوئی بہت بڑی بلند و بالا دعوے یا نعرے نہیں سننے کو ملے. وہ یہ تو ضرور کہتے ہیں کہ 4 کو ہم اعلان کریں گے اگلے لائحہ عمل کا، لیکن وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم دیکھیے گا آر یا پار ہوگا اور تباہی آ جائے گی، طوفان آ جائے گا. ایسا کچھ بھی وہ نہیں کہہ رہے، کیونکہ پہلے ہی ان کی بہت بے عزتی ہو چکی ہے. 31 جنوری کی جو بات کرتے تھے کہ ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے اور آپ دیکھیے گا یہ ختم ہو جائے گا سب کچھ، تو کچھ بھی ختم نہیں ہوا. اچھا جی، اس کے بعد آخر میں ایک کوئکلی اس پہ بات کرنا چاہوں گی کشمالہ طارق کے ایشو پر، جو کہ 4 بہت ہی معصوم، ایسے میں کیا کہوں، پاکستان کا فیوچر تھے وہ لوگ، جو اپنا ٹیسٹ دینے کے لیے وہ لڑکے آئے تھے اسلام آباد اور وہ موت کے گھاٹ اتار دیا گیا. ان کو لاپرواہی تھی، کرمنل نیگلیجنس تھی. اس پہ کئی لوگ بات کر رہے تھے کہ جی، مجھے کامنٹ سیکشن میں بہت لوگوں نے کہا کہ آپ نے اس پر بات کیوں نہیں کی. میں نے شروع میں اس لیے نہیں کی کہ میں ایک تو ٹریول کر رہی تھی، بہت بزی تھی میں پچھلے دنوں میں، اور میرے پاس اس کی پوری ڈیٹیلز نہیں تھیں. لیکن آج جب میں نے اس پہ ہوم ورک کیا، ڈیٹیلز آ گئی میرے پاس، تو میں اس پہ اتنا ہی کہوں گی کہ بڑی شرم کی بات ہے کہ اب کشمالہ طارق بھی رو کے کہتی ہیں کہ جی میرا تو بیٹا اس گاڑی میں تھا ہی نہیں. وہ شرم کریں. اس طریقے سے نہیں انسان بچتا ان چیزوں سے. قانون طاقتور ہونا چاہیے، کمزور کے لیے بھی اور طاقتور کے لیے بھی. قانون طاقتور ہونا چاہیے، قانون سے بڑھ کر کسی کو طاقتور نہیں ہونا چاہیے. اور ان کا جو بیٹا ہے اذلان، اس کے خلاف چونکہ اب ایف آئی آر کٹی ہے، اس کے خلاف کٹی ہے. کسی ڈرائیور کو بلی چڑھانے کا اس لیے اب ان کے پاس اتنا مارجن نہیں ہے کہ اس کے خلاف ایف آئی آر کٹی ہے. اب آگے قانونی اداروں پر ہے. سب نے مجھے کہا کہ آپ کامنٹ اس پہ کیوں نہیں کر رہی. میں کیوں نہیں کروں گی کامنٹ، میں کھل کے کامنٹ کرتی ہوں کہ یہ بڑی گھٹیا حرکت تھی. قانون توڑنا غلط بات ہے. آپ نے سگنل کیوں توڑا؟ اوور سپیڈنگ آپ کر رہے تھے، لیکن اتنا بھی اللہ معاف کرے کوئی حد سے زیادہ ہی اوور سپیڈنگ ہوگی نا. اول دیکھیں، ایک تو سگنل توڑا، اوپر سے اوور سپیڈنگ اس حد تک کہ آپ نے ان کو اس حد تک کچل دیا کہ وہ بیچارے ہاسپٹل جانے تک چاروں ہی دم توڑ گئے. تو اللہ معاف کرے، یہاں پہ میری آپ کی جگہ کوئی بھی ہو سکتا تھا، اور اگر آج ہم ان 4 لوگوں کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے تو اگلی باری ہماری ہوگی. یہ بات یاد رکھیے. تو دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے. انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں کہ قانون کے ادارے ہمیں مایوس نہیں کریں گے. اور ویسے تو ماضی میں ہم نے دیکھا کہ طاقتور ہمیشہ ہی بچتا چلا آیا ہے. ابھی بھی ضمانت اس کی ہو گئی ہے، اور بلکہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ اذلان صاحب مل ہی نہیں رہے. وہ چھپے میں ہیں، وہ غائب ہے اس وقت، وہ ہے ہی نہیں ادھر. تو اب یہ قانون کے اداروں کا بہت بڑا ٹیسٹ ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے لیے بھی ایک ٹیسٹ ہے کہ وہ 4 بچے، چونکہ وہ اذلان نہیں تھے، چونکہ وہ کشمالہ طارق جیسی تگڑی اسٹرانگ کانٹیکٹس والی ان کی ماں نہیں تھی، لہٰذا وہ ڈیزرو کرتے تھے کہ وہ اس طرح کچل کے مارے جائیں. یہ غلط بات ہے. سو فیصلہ پاکستان کی عوام کا، اور فیصلہ قانونی اداروں کا کہ انہوں نے ہمیں پاکستانی عوام کو سرخرو کرنا ہے یا اس ڈسکرپنسی کو سرخرو کرنا ہے جو امیر و غریب کے درمیان ہے. پاکستان زندہ باد.